नाज़रीन, तर्जुमान KSC का कहना है कि कराची शहर का कोई भी पंपिंग स्टेशन ट्रिपिंग से मुतासर नहीं हुआ है। वाटर बोर्ड अपनी नाअहली छुपाने के लिए बहाने तराश रहा है। मज़ीद तफसीलात जानने के लिए हमने राब्ता किया है तर्जुमान KSC अहमद फराज साहब से। जी अहमद फराज साहब, ये बताइए कि कराची के बेशतर इलाके बिजली से महरूम हैं, क्या वजूहात और बहाली कब तक मुतवक्के है इनकी? जी, तकरीबन 3 बजे 220 kV की ट्रांसमिशन लाइन ट्रिप हुई थी KSC की, जिसके बायस 20% शहर का हिस्सा जो है उसमें मुतासर हुआ था। तकरीबन 15 ग्रिड स्टेशन थे। 4:10 पे हमने लाइन को दोबारा बहाल किया था, लेकिन बदकिस्मती से वो लाइन 4:25 पे दोबारा ट्रिप हो गई है। इस वक्त भी KSC के इंजीनियर्स लाइन की बहाली में मसरूफ हैं और इंशाअल्लाह जल्दी लाइन को बहाल करके जो शहर का मुतासरा 20% हिस्सा है इसको बिजली बहाल कर दी जाएगी। अच्छा अहमद फराज साहब, इस वक्त आज इसके नुमाइंदे साद बुखारी भी लाइन पे हमारे साथ मौजूद हैं, हम आपसे मज़ीद तफसीलात जानना चाहेंगे। जी साहब। जी अहमद फराज साहब, आप मुझे सुन सकते हैं? जी, मैं आपको सुन रहा हूँ। अच्छा, दूसरी जानिब बताइए कि वाटर बोर्ड का कहना है कि पंपिंग स्टेशन बंद हो गए, शहरों के पानी की किल्लत के सामने वो मौरूद इल्जाम KSC को ठहरा रहे हैं, तो आपका क्या मौक़िफ़ है इस हवाले से? देखिए, वाटर बोर्ड अपनी नाअहली को छुपाने के लिए हर चीज KSC पे डाल देता है। सबसे पहले तो उनसे ये सवाल किया जाए कि आप इतने बड़े शहर को पानी की फराहमी मुमकिन बनाते हैं, आपके पास बिजली की सप्लाई सिर्फ KSC पे आप इन्हिसार करते हैं। अगर हमारे सिस्टम में कोई प्रॉब्लम आता है तो उनके पास तो बैकअप प्लान जरूर होना चाहिए, क्योंकि पानी भी शहर के लोगों की एक बुनियादी जरूरत है। लेकिन वो इस चीज को, अपनी नाअहली को, अपनी टीम की नाअहली को छुपाने के लिए सिर्फ एक बहाना तराशते हैं कि जी KSC का बिजली का ब्रेकडाउन, पानी की सप्लाई मुतासर। मुझे तो ये बताइए उनसे पूछ के कि भाई उनको तो कोई हिसाब भी नहीं होता। अगर आधे घंटे के लिए उनके फीडर में प्रॉब्लम आता है तब भी वो 55 लाख जो गैलन है उनका मुतालबा कर देते हैं। अगर 1 घंटे का आता है तो तब भी 55 लाख कर देते हैं। तो उनके पास तो पानी फराहमी का भी कोई सिस्टम नहीं है कि कितने गैलन वो फराहम करते हैं। जिस चीज में भी उनको नजर आता है कि जी बिजली का ब्रेकडाउन हुआ है, फौरन KSC पे डाल दें। आज की आप एग्जाम्पल ले लें, जो 220 kV की ट्रांसमिशन लाइन गई है, इससे वाटर जो जितने भी आपके पंपिंग स्टेशन हैं, जैसे धावेजी हो गया, घारो हो गया, पिपरी हो गया, जो मेजर आपके हैं जहाँ से सप्लाई होती है पूरे शहर को, इसमें से कोई 1 मिनट के लिए भी मुतासर नहीं हुआ। लेकिन उन्होंने सीधा साधा वो ब्लेम लगाते हैं KSC पे कि जी वहां से उनकी लाइन ट्रिप हो गई, हमारे प्रॉब्लम्स आ गए। उनके पास कोई अपना बैकअप प्लान नहीं है। अच्छा अहमद फराज साहब, दूसरी लाइन पे साद बुखारी मौजूद हैं जो कि हमारी रिपोर्टिंग करते हैं पूरी जो बिजली की बंदिश है इसके हवाले से, और अवामी जो रद्दअमल है उसके हवाले से भी काफी उनको रिपोर्टिंग करते हैं। आपसे मजीद तफसीलात जानना चाहेंगे। जी साहब। अहमद फराज साहब, हमारी अभी बात हुई है MD वाटर बोर्ड मिसबाहुद्दीन फरीद साहब से, और उनका कहना है कि गुज़िश्ता रोज जो 16 घंटे की मअतल थी, बिजली 16 घंटे तक मअतल रही, उसके बाद धावेजी, घारो, पिपरी और हब डैम से पानी की फराहमी मअतल हो गई थी, जिसकी वजह से 50 करोड़ गैलन की कमी आई। अब फिलहाल उनका कहना है कि कोई बड़ा पंपिंग स्टेशन मुतासर नहीं है, लेकिन जो डिस्ट्रीब्यूशन पंप्स लगे हुए हैं मुख्तलिफ इलाकों में, इलाकाई पंप्स हैं, वहाँ पे क्योंकि बिजली की इस वक्त फराहमी मुअत्तल है, इसकी वजह से घरों को पानी सप्लाई नहीं किया जा रहा है। इसके साथ साथ उन्होंने एक बात ये भी कही है कि इसकी वजह से जो गुज़िश्ता रोज लंबे अरसे तक के लिए बिजली मुअत्तल रही और बिजली का तासुल जारी रहा, इसके बाद उनके पंपिंग स्टेशन भी खराब हुए हैं, जिसकी वजह से तकरीबन 4 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है वाटर बोर्ड को। ये मिसबाहुद्दीन फरीद साहब का कहना है, और उनका कहना है कि फिलहाल कोई बड़ा पंपिंग स्टेशन मुतासर नहीं है, लेकिन इलाकाई पंपिंग स्टेशन है जिन पर बिजली की फराहमी मुअत्तल है, इसकी वजह से इस वक्त घरेलू सार्फिन को पानी फराहम नहीं किया जा रहा। और इसके साथ साथ एक बात और कही है उन्होंने, वो ये कि गुज़िश्ता रोज जो तातुल रहा बिजली का, इसकी वजह से एक 72 इंच की लाइन भी फट गई थी, और उसका भी जिम्मेदार इन्होंने KSC को ठहराया है कि बिजली के तातुल की वजह से ये हुआ, और अब रिपेयरिंग में तकरीबन 4 करोड़ रुपए लागत आएगी। इस हवाले से कि आप क्या कहेंगे कि इलाकाई पंपिंग स्टेशन पे जो बिजली नहीं है उसकी वजह से तो वाकई में हमने भी देखा कि पंपिंग स्टेशन कुछ बंद पड़े हुए हैं, तो इसका जिम्मेदार आखिर कौन है, और 4 करोड़ रुपए का नुकसान जो वो क्लेम कर रहे हैं? अच्छा, मैं इस तरह के जो बयानात हैं उसके लिए हमेशा मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि वाटर बोर्ड से ऐसे ही बयानात आएंगे। और मजे की बात मैं आपको ये बताऊं कि कल ये एक टीवी चैनल पे, निजी टीवी चैनल पे मेरे साथी थे, इनसे भी मौक़िफ़ लिया गया था, और वहाँ इनसे ये सवाल किया गया था कि आपके पास कोई ऑल्टरनेट वे क्यों नहीं है बिजली का। तो उन्होंने इस पे जवाब दिया था, जिसकी रिकॉर्डिंग भी मैं आपको भिजवा देता हूँ, आप और नियर कर दीजिएगा। इस पे इनका जवाब ये था कि जी बड़े पंपिंग स्टेशन हैं उस पर अगर हम ऑल्टरनेट वे पे बिजली लगाएंगे तो वो बड़ा महंगा
ہوتا ہے. ہاں جو ہمارے ریجنل پمپنگ اسٹیشنز ہیں جہاں سے ایریاز کو ہم پانی پمپ کرتے ہیں وہاں پہ ہمارے پاس آلٹرنیٹ سولوشن موجود ہے. تو کل کے بیان اور آج کے بیان میں تضاد آپ کے سامنے موجود ہے. کل یہ ایک جگہ بیان دے رہے تھے کہ ہمارے پاس کیونکہ میجر وہ اس پہ آیا ہوا ہے پمپنگ اسٹیشن میں اس لیے نہیں دے پا رہے. آج انہوں نے کیا بہانہ بنا لیا, نہیں میجر پہ تو ہمارے پاس کوئی پرابلم نہیں ہے لیکن جو ریجنل پمپنگ اسٹیشن ہے اس پہ بجلی نہیں ہے. تو بھائی کل کا ان کا بیان سچ تھا یا آج کا بیان سچ تھا, یہ آپ ان سے معلوم کر لیجیے گا. اس بیان کی جو میرے پاس جو کاپی ہے میں آپ کو بھجوا دوں گا, آپ وہ ثبوت کے طور پہ اپنے پاس رکھ سکتے ہیں. دوسری بات یہ کہتے ہیں کہ جی ان کے پمپنگ اسٹیشن کو نقصان پہنچتا ہے. ان کے پمپنگ اسٹیشن کو کیا نقصان پہنچے گا؟ ان کے پمپنگ اسٹیشن سے ہمارے سسٹم کو نقصان پہنچتا ہے. متعدد بار ان کے تمام پمپنگ اسٹیشن پہ جہاں بوسیدہ کیبلز ہیں ان کو اسٹیمیٹ جاری کیا گیا کہ آپ اپنے ان پمپنگ اسٹیشن کے کیبلز کو چینج کرائیں. آپ کے ان کیبلز کی خستہ حالی کی وجہ سے ہمارے فیڈر سٹرپ ہوتے ہیں, ہمارے سسٹم کو نقصان پہنچتا ہے. اسٹیمیٹس کی کاپیز میرے پاس موجود ہیں, لیٹرز میرے پاس موجود ہیں, ریمائنڈرز میرے پاس موجود ہیں. جو چیز آپ کو چاہیے کل صبح آفس تشریف لائیے, تمام چیزیں آپ مجھ سے لے لیجیے اور اس کے بعد پھر آپ ان کا ڈیٹیل میں موقع چاہیے. کال آئی اگر مانے تو لائن پہ. جی ترجمان کیسی احمد فراز صاحب, بہت جی شکریہ. احمد فراز صاحب, میں آپ سے ایک سوال یہاں اور کرنا چاہوں گا. وہ یہ کہ ابھی آپ نے جیسے ایک بات کہی کہ علاقائی پمپنگ اسٹیشنز پہ انہوں نے کہا تھا کہ آلٹرنیٹ موجود ہے بجلی کا بالکل جو بیک اپ سسٹم ہے, لیکن یہاں پہ ایک خاص بات یہ ہے جو شہری ہم سے بارہا سوال کر رہے تھے وہ یہ کہ جس طرح رمضان المبارک میں KSC کی جانب سے اعلان افطار کے ٹائم پر لوڈ شیڈنگ نہیں کی جائے گی, اب اسی طرح سے ایک جو پمپنگ اسٹیشن ہیں جہاں سے پانی کی فراہمی شہر کراچی کو کی جاتی ہے, یہ ایک بہت بڑا کام ہے, بہت بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے اگر شہر کے مختلف علاقہ مکینوں کو پانی نہ مل سکے. تو ایسا کوئی سسٹم آپ کی طرف سے نہیں بنا ہے کہ کم سے کم ان پمپنگ اسٹیشنز کو بلا تعطل بجلی فراہم کی جائے, نہ کہ یہ کہا جائے کہ آپ ایک بیک اپ سسٹم رکھیں, بحالت مجبوری جب کوئی پرابلم آئے تب تو سمجھ آتا ہے, لیکن جو لوڈ شیڈنگ ہے اس حوالے سے آپ کیا بتائیں, کیا یہ پمپنگ اسٹیشن مستثنا ہے یا ان کے ساتھ بھی اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے؟ واٹر بورڈ 17 ارب روپے کا نہ دہندہ ہے. پہلی بات تو میں آپ کو یہ بتا دوں, 17 ارب روپے انہوں نے KSC کے ادا کرنے جو یہ ادا نہیں کرتے. اس کے باوجود صارفین کی, جو کراچی کے صارفین ہیں ان کی آسانی کے لیے ان کی بجلی کو ہم منقطع نہیں کرتے, ان کو ہم بجلی فراہم کر رہے ہیں اور مسلسل کر رہے ہیں. میجر جتنے بھی ان کے پمپنگ اسٹیشن ہیں اس پہ 1 منٹ کی بھی لوڈ شیڈنگ نہیں کی جاتی. میں بالکل آپ سے دوبارہ وضاحت کر رہا ہوں, 1 منٹ کی بھی لوڈ شیڈنگ نہیں کی جاتی. ہاں اب ان کے پمپنگ اسٹیشن پہ اگر کیبل خستہ ہے جس کی وجہ سے اس پہ کوئی فالٹ آتا ہے تو اس کی ذمہ داری ہم پہ عائد نہیں ہوتی, کیونکہ ہم ان کو متعدد بار کہہ چکے ہیں کہ آپ اپنے ان کیبلز کو چینج کروائیے. اس کا اسٹیمیٹ جاری کیا جا چکا ہے لیکن ان کی طرف سے کوئی جواب نہیں آتا. دوسرا آپ کا سوال تھا کہ سحر اور افطار کے درمیان جو آپ لوڈ شیڈنگ کی بات کر رہے ہیں, تھوڑا سا میں آپ کو یہاں پہ وضاحت کروں گا. دیکھیں اگر کوئی ٹرپنگ ہے تو وہ تو ہماری مجبوری ہے, لیکن سحر, افطار اور تراویح میں ایسا کوئی بھی وقت نہیں ہے کہ جہاں ہم لوڈ شیڈنگ کرتے ہوں. کل بھی ہم نے اپنے صارفین سے معذرت کی تھی, جو کل ایک بریک ڈاؤن آیا تھا, لائن جو 6 لائنز ہماری ٹرپ ہوئی تھی. ہم آج بھی معذرت کر رہے ہیں کہ یہ جو اس وقت ہیومیڈیٹی کا جو پرابلم ہے, جو نمی کا پرابلم ہے, اس کی وجہ سے ہماری جو EHT لائنز ہیں وہ ٹرپ کر رہی ہیں. اس کے باعث یہ جو ٹرپنگ آ رہی ہے اس پہ بھی ہم اپنے صارفین سے شرمندہ ہیں, ان سے معذرت خواہ ہیں اور مسلسل یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح اس پرابلم پہ قابو پایا جا سکے. جی ترجمان KSC احمد فراز صاحب, بہت شکریہ آپ کا آج سے بات کرنے کے لیے. ان کا موقف یہی تھا کہ KSC کا کہنا ہے کہ کراچی شہر کا کوئی بھی پمپنگ اسٹیشن ٹرپنگ سے متاثر نہیں ہوا.